पूरा का पूरा कबीला अचानक गायब हो गया। लोग शदीद परेशान थे। कानूनी कार्रवाई करने वालों ने हाथ जोड़ लिए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अहमद रसूल नूरी और मैं आपको साइंस वर्ल्ड में खुश आमदीद कहता हूं। आज हम आपको एक ऐसे वाक़या के बारे में बताने जा रहे हैं जो 100 साल पुराना है, यानी जिसकी पूरी की पूरी दास्तान सच्चाई पर मबनी है। आज हम आपको एक ऐसे पुरइस्रार वाक़या के बारे में बताने जा रहे हैं जो मौजूदा जदीद दुनिया की इब्तिदा में हुआ। इस वाक़या का खौफ आज तक ख़त्म नहीं हुआ और जिस जगह यह वाक़या रोनुमा हुआ वो जगह आज भी खौफ और दहशत का मरकज़ बनी हुई है। दोस्तों, ये वाक़या आज से 100 साल पहले यानी 1930 में कनाडा में रोनुमा हुआ, जिसमें हज़ारों लोग बगैर किसी वजह के अचानक ज़मीन से गायब हो गए। आज इसी वाक़या के बारे में हम बात करेंगे और ये जानेंगे कि इसके पीछे कौन सी वजूहात हैं। फिर दोस्तों, ये वाक़या 1930 के नवंबर का है, जब 26 नवंबर 1930 को कनाडा के अखबारात में एक निहायत अजीब व गरीब खबर ने लोगों को खौफजदा कर दिया था और यह वाक़या एकदम से खौफ और दहशत का सबब बन गया। अखबारात की हेडलाइन थी अंजी कुनी लेक विलेज ऑफ द डेड। ये एक ऐसा खौफनाक वाक़या था जिसने पूरे कनाडा के लोगों में खौफ और दहशत की लहर दौड़ा रही थी। हुआ कुछ यूं कि शुमाली कनाडा के दूर दराज और सर्द तरीन मुकाम पर एक कुदरती झील मौजूद है जिसे अंजी कुनी लेक कहा जाता है। यहाँ पे मौसम इस कदर सख्त और शदीद सर्द होता है कि यहाँ पे बच पाना भी बेहद मुश्किल है। इस अंजी कुनी लेक के किनारे पर एक छोटा सा कबीला आबाद था जिसे स्कीमू ट्राइब कहा जाता था। ये स्कीमू लोगों पर मुश्तमिल एक कबीला था जिसकी आबादी 150 से 200 अफराद के दरमियान थी। इस पूरे इलाके में इस कबीले के अलावा सैकड़ों किलोमीटर दूर तक कोई आबादी मौजूद नहीं थी और ना ही आज तक मौजूद है। ये इलाका मुख्तलिफ जानवरों का मस्कन है जिनके शिकार के लिए उस वक्त भी लोग यहाँ पर जाया करते थे और इसके बाद भी जाया करते थे। आपने शायद स्कीमू लोगों के बारे में सुन रखा होगा, अगर नहीं सुना तो हम आपको बताते चलें। स्कीमू वो लोग हैं जो शदीद तरीन बर्फानी इलाकों में रहते हैं और मखसूस अंदाज से बर्फ़ की सिलों से ही अपने घर और खैमे ढांप लेते हैं। इन लोगों को स्कीमू कहा जाता है और ये ज़्यादातर अमेरिकी रियासत अलास्का और कनाडा के शुमाली इलाकों में रहते हैं। ये नवंबर 1930 का एक नॉर्मल सा लेकिन शदीद ठंडा दिन था, जब यहाँ पे आने वाले मुख्तलिफ शिकारियों में एक और शख्स भी यहाँ बर्फानी जानवरों का शिकार करने के लिए आया। इस शिकारी का नाम जॉन लेबल था। जॉन लेबल शिकार में इस कदर मगन हो गया कि उसे वक्त गुजरने का एहसास ही ना रहा। जब दिन गुजर गया और रात ढलने लगी तो उसने वापसी का सोचा और उसका ख्याल था कि वो अंजी कुनी लेक के किनारे पर आबाद इस स्कीमू कबीले के पास रात गुजार कर अगले दिन वापस चला जाएगा। स्कीमू कबीले के लोग आने वाले शिकारियों और सियाहों का बड़ी खुशदिली से खैर मकदम करते थे और उनकी खास खुशामद भी करते थे ताकि उन्हें मेहमान की ज़ियाफ़त के बदले में कुछ रकम या कुछ चीज़ें मिल जाएं। अब वो जैसे जैसे स्कीमू लोगों की बस्ती की तरफ बढ़ रहा था वैसे वैसे उसे एहसास होने लगा कि आज कुछ ना कुछ गड़बड़ है। स्कीमू कबीले के लोगों ने आमदो रिफत के लिए बर्फ़ पर फिसलने वाली गाड़ियाँ बनाई होती थीं जिन्हें खींचने के लिए वो मखसूस नस्ल के कुत्ते पालते हैं। ये कुत्ते न सिर्फ उन गाड़ियों को खींचते हैं बल्कि इसके साथ साथ उस कबीले की हिफाजत का काम भी करते हैं। जॉन लेबल को हैरानी इस बात पर थी कि इससे पहले जब भी वो इस बस्ती के नज़दीक पहुंचता था तो बस्ती में मौजूद कुत्ते किसी अजनबी की आमद पर भौंकते थे और यूं बस्ती वालों को इल्म हो जाता था कि कोई शख्स उनके इलाके में आया है। अलबत्ता उस दिन ऐसी कोई सरगर्मी देखने में नहीं आई और इस बात पे जॉन लेबल हैरान हो रहा था। जैसे जैसे वो बस्ती के नज़दीक होता जा रहा था वैसे वैसे उसके दिल में किसी न किसी नामालूम गड़बड़ का एहसास शिद्दत के साथ इख्तियार करता जा रहा था। आखिर जब जॉन लेबल बस्ती तक पहुंचा तो उसने देखा कि दूर दूर तक किसी का कोई नामो निशान मौजूद नहीं है और ना ही कुत्ते कहीं नज़र आ रहे हैं। अलबत्ता बस्ती के चंद मुख्तलिफ घरों से धुआं उठ रहा था जो इस बात की अलामत थी कि इन खैमों में आग जल रही है और कोई ना कोई अंदर मौजूद भी है। ये सब देखकर जॉन लेबल की परेशानी और ज़्यादा बढ़ गई और वो सोचने लगा कि आखिर तमाम बस्ती वाले कहाँ चले गए हैं जो यहाँ पर किसी की आवाज़ तक नहीं आ रही। जॉन लेबल आहिस्ता आहिस्ता पूरी बस्ती में घूमने लगा लेकिन उसे किसी भी घर से किसी भी इंसान की आवाज़ सुनाई नहीं दी, जो कि हैरान और परेशान कर देने वाली बात थी।
اس وقت تک رات کا اندھیرا پھیلنا شروع ہو چکا تھا اور اسی وجہ سے جان لیبل کے دل میں آہستہ آہستہ خوف اور دہشت سرایت کر رہی تھی۔ آخرکار جان لیبل نے ہمت پکڑی اور بستی کے ایک گھر میں داخل ہو گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس گھر میں تمام کا تمام سامان وہاں موجود ہے، لیکن پورے گھر میں کسی بھی شخص کی موجودگی کے آثار نہ ہونے کے برابر ہیں۔ ایک ایک کر کے جان لیبل نے اس بستی کے 50 سے 60 گھروں کو پوری طرح سے کنگال لیا، لیکن پوری بستی میں انسان ایسے غائب ہو چکے تھے جیسے وہ اچانک ہی کام کرتے کرتے اٹھے اور کہیں چلے گئے۔ مختلف گھروں میں کھانا پکنے کے لیے چولہے پر رکھا ہوا تھا اور وہ کھانا پکتے پکتے جل چکا تھا۔ یہ اس بات کی علامت تھی کہ یہاں پہ رہنے والے لوگوں نے اپنے رات کے کھانے کا کوئی انتظام کیا تھا، لیکن پھر وہ کھانا چولہے پر چھوڑ کر ایک دم سے وہ سارے لوگ کہیں سے غائب ہو گئے۔ بستی کے ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر موجود تھی اور کسی بھی قسم کے ہنگامے کے کوئی آثار نہیں تھے۔ ناظرین، وہیں پہ جان لیبل کو بستی کے تمام کتے ایک ہی رسی سے بندھے ہوئے ملے۔ ان کے سامنے کھانا بھی تھا، البتہ وہ تمام کتے بھوک کے مارے مر چکے تھے۔ یہ سب کچھ دیکھ کر جان لیبل کی ہمت جواب دے گی اور وہ سرپٹ بھاگتا ہوا قریبی موجود کینیڈین رائل ماؤنٹن فورسٹ کے آفس کی طرف چل پڑا۔ وہاں پہنچ کر اس نے ٹیلی گراف کے ذریعے ہیڈ کوارٹر میں اطلاع دی اور چند ہی گھنٹوں میں سکیمو کی وہ پوری بستی کینیڈین پولیس اور رائل کینیڈین ماؤنٹ فورسٹ کے گھیرے میں تھی۔ ناظرین، پولیس نے اپنی تحقیقات کا آغاز کیا تو انہیں بھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ تمام لوگ اچانک اس طرح کہاں غائب ہو گئے۔ کتوں کو مرے ہوئے 8 دن گزر چکے تھے اور جس دن جان لیبل اس بستی میں پہنچا تھا وہ 26 نومبر سے ایک دن پہلے کی تاریخ تھی۔ کتوں اور وہاں پہ موجود چیزوں کو دیکھ کر کینیڈین پولیس نے اندازہ لگایا کہ یہ تمام لوگ آج سے 7 یا 8 دن پہلے اس بستی سے غائب ہوئے ہیں۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ پوری بستی کے ارد گرد اور پوری بستی میں برف کے ڈھیر موجود تھے، لیکن کہیں پہ بھی کسی طرح سے برف پہ انسانی قدموں کا کوئی نشان نہیں تھا۔ وہاں صرف ایک ہی شخص کے قدموں کے نشان تھے اور وہ جان لیبل کے تھے۔ اس طرح ظاہر ہوتا تھا کہ بستی میں موجود لوگ کہیں بھی چل کر نہیں گئے۔ تو پھر آخر اس بستی کے 150 سے 200 افراد ایک دم سے کیسے غائب ہو گئے؟ پولیس نے سر توڑ کوشش کی اور اگلے کئی دنوں تک انجی کنی لیک اور سکیمو قبیلے کے آس پاس کے سینکڑوں کلومیٹر علاقے میں سرچ آپریشن کیا، لیکن سکیمو قبیلے کا کوئی ایک شخص بھی نہیں مل سکا۔ ایسا لگتا تھا جیسے آسمان سے کوئی طاقت اتری ہو اور بستی کے تمام لوگ اپنے گھروں میں بیٹھے بیٹھے غائب ہو گئے۔ یہ بات اس قدر حیران کن تھی کہ جس نے وہاں پہ سرچ آپریشن میں موجود تمام پولیس اہلکاروں کے دل میں بھی خوف اور دہشت ڈال دی تھی۔ پولیس کی کئی کوششوں کے باوجود بھی جب کوئی سراغ نہ مل سکا تو اس کیس کو ناقابل حل قرار دے کر بند کر دیا گیا۔ پیارے ساتھیوں، اس واقعہ کے تقریباً 50 سال بعد یعنی 1984 میں 2 سیاحوں نے جو پرانے زمانے کے شکاری تھے، انہوں نے ایک کتاب لکھی۔ اس کتاب میں انہوں نے ذکر کیا کہ وہ جب بھی انجی کنی لیک کے اس علاقے میں شکار کے لیے گئے، انہیں اس بستی کے بالکل اوپر عجیب و غریب ساخت کی گول چمکدار چیزیں اڑتی ہوئی نظر آتی تھیں۔ یعنی ان دونوں شکاریوں کا یہ کہنا تھا کہ کسی نہ کسی طرح سے کوئی خلائی مخلوق کا جہاز اس بستی میں اترا ہوگا اور وہ بستی کے تمام لوگوں کو اغوا کر کے اپنے ساتھ لے گیا۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پر کسی قسم کا کوئی نشان تک نہیں مل سکا۔ البتہ چونکہ ان دونوں شکاریوں کے دعوے میں کسی قسم کا کوئی ثبوت موجود نہیں تھا، اس لیے عوام نے بھی اس بات کو ریجیکٹ کر دیا۔ اب یہ الگ بات ہے کہ آج سے 100 سال گزرنے کے باوجود وہ 150 سے 200 افراد گمشدہ ہی ہیں اور آج تک ان کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ یہ بات بے حد حیران کن ہے کہ ایسی کون سی طاقت ہو سکتی ہے جو ایک دم سے اتنی بڑی تعداد میں اس قدر دور دراز علاقے کے لوگوں کو اغوا کر لیں، اور اگر ایسا نہیں ہوا تو پھر ایسا کیا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے سکیمو قبیلے کے وہ لوگ جو صدیوں سے اس جگہ پر رہائش پذیر تھے یوں ہی اچانک اپنی بستی کو چھوڑ کر غائب ہو گئے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اور اگر اس حوالے سے آپ کے پاس کوئی معلومات ہوں تو نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔